हाँ, अगर कश्मीरियों के मसाइल हैं, चार्टर ऑफ डिमांड है। अब अगर हुकूमत ये कहती है कि हमने तो उनके सारे मुतालबात माने हैं, तो ये बात भी ऑन रिकॉर्ड है कि हुकूमत ने फिर उनकी इसी कमेटी को कलअदम भी करार दिया, फिर इसी कमेटी के साथ मुआहदात उसको भी मनसूख किया, फिर जितने मुतालबात उन्होंने तस्लीम किए थे उनको मनसूख करने का नोटिफिकेशन भी जारी किया। सूरत हाल इस वक्त ये नहीं है कि हम कहें कि हुकूमत ये मान चुकी है, ये मान चुकी। हुकूमत जो मान चुकी है उस सब को मनसूख कर चुकी है। लिहाजा गवर्नमेंट को दोबारा इस बात पर आमादा होने के लिए ज़रूरी है कि वो हमें अपनी पोजीशन बताएं, ताकि उसमें हम एक अच्छा मुस्बत किरदार अदा कर सकें और मसले के हल की तरफ हम जाएं। मसला कश्मीर बहुत नाजुक और हसास है। खैबर पख्तूनख्वा हो, बलूचिस्तान हो और फिर अब कश्मीर की भी ये सूरत हाल बन जाए तो पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या होगा, इस हवाले से हर पाकिस्तानी शहरी फ़िक्रमंद है। और सिर्फ़ हमें क़ुव्वत की बुनियाद पर फ़ैसलों से गुरेज करना चाहिए और अक्लमंदी की बुनियाद पर हमें फ़ैसलों की तरफ जाना चाहिए, ताकि एक मुशावरत का माहौल हो, हम उनकी सुने, वो हमारी सुने। और मुझे अल्लाह पर भरोसा है कि जब हम नेकनीयती के साथ एक दूसरे के साथ बैठेंगे तो कोई ना कोई रास्ता अल्लाह निकालेगा। मौलाना साहब, अभी आपने खुद जिक्र चूँकि कर दिया है कि हुकूमत की जानिब से भी कुछ इक़दाम अभी तक उस तरह नहीं लिए गए, वरना शिकवा वो क्या कर रहे थे वहाँ से कश्मीर में, हम खुद गए हैं कवरेज के लिए, कि हमें ही सिर्फ कहा जा रहा है कि आप धरना ख़त्म करें या पीछे हट जाएँ। हुकूमत से कोई नहीं पूछ रहा कि आप हमारे ख़िलाफ़ जो मुकदमात अभी नए मुकदमे कायम कर दिए हैं या वो, लेकिन आपने ये जिक्र कर दिया है। असल इसमें एक और चीज़ आ रही है कि जिस तरह महमूद चकज़ई ने कहा कि हुकूमत एक तरफ से एक हुकूमत क्रश करना चाहती है और दूसरी तरफ दूसरी हुकूमत उनके साथ बात करना चाहती है, ये कौन सी दो हुकूमतें मुतवाज़ी चल रही कि क्रश भी करना चाहती है एक दूसरी? देखिए, हमें इस वक्त इस चीज़ों से बालातर होकर बात करनी है। हमने हुकूमत को दो हिस्सों में तकसीम नहीं करना। हुकूमत को दो हिस्सों में तकसीम करना तो ये तो फिर मेरे ख़्याल में कोई गैर ज़रूरी सी बात हो जाती है। संजीदा होकर हमें इस मामले को ज़ेर बहस लाना है। मैं अपोजिशन में हूँ, मैं हुकूमत के साथ इस वक्त बयान की हद तक, मेरे बयान वो देख रहे हैं, उनका कोई बयान हो तो मैं देख रहा हूँ, पैगाम कोई हमारा चला जाता है, कोई उनका आ जाता है, लेकिन कश्मीर के लिए मैं वो सारे हुदूद उबूर करके उनके साथ बराह रास्त गुफ्तगू करने के लिए भी तैयार हूँ। मौलाना, आपने जैसा कि खुद ज़ाहिर आप साक्षी के लिए आपने पेशकश की, लेकिन जो कश्मीर की इस वक्त मौजूदा सूरत हाल है वो सिर्फ पाकिस्तान में या इंडिया में नहीं देखी जा रही, बल्कि जो इंटरनेशनल वर्ल्ड है वहाँ पे भी बहुत ज़ोरों शोर से ये मुद्दा उठाया जा रहा है। बरतानिया के पार्लियामेंट स्क्वायर पर एक बहुत बड़ा एहतजाज हुआ, इसी तरह से स्विट्ज़रलैंड में हुआ, अमेरिका में हुए, तो एक पूरी दुनिया में ही एक बड़ा नेगेटिव मैसेज आ रहा है। आप बारहा हुकूमत को, जैसे आप पैगाम दे चुके हैं, हाफिज़ साहब की तरफ से भी ये खबर सामने आई थी कि वो भी आइंदा कुछ घंटों में वज़ीर आज़म से मुलाकात करने जा रहे हैं, तो हुकूमत आखिर क्यों कर संजीदा नहीं हो रही, जबकि ऑफिशियली हुकूमती अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक 24 के करीब लाशें गिर चुकी हैं, कई सारे लोग लापता हैं, पूरा कश्मीर बंद है, उसके बावजूद ये नॉन सीरियसनेस क्यों दिखाई? ये आपने बड़ा अच्छा सवाल किया कि पूरी दुनिया में जो कश्मीरी डायस्पोरा है वो उसका बड़ा किरदार है तहरीक आज़ादी कश्मीर में, और पूरी दुनिया में वो क़ज़िया कश्मीर के वकील हैं और हर महाज पर, हर फोरम पर वो दुनिया में लड़ रहे हैं, बात कर रहे हैं। सो यकीनन उनकी भी जज्बात हैं, उनका भी रद्द-ए-अमल आ रहा है और मज़ीद आएगा। लेकिन मैं उनसे भी अपील करना चाहता हूँ कि यहाँ जो मकामी सूरत हाल है उस पर मुस्बत असरात के लिए किरदार अदा करें। ऐसे कोई एक अलग सी लाइन लेना कि जिससे यहाँ पर जो गुफ्तगू चलेगी या बातचीत होगी या मामला तय होंगे उस पर उसके कोई मनफी असरात मुरतब नहीं होने चाहिए। अच्छा मौलाना साहब, ये बताएं कि पीपल्स पार्टी, आप खुद एक मतलब सीनियर सियासतदान भी हैं और आपकी बात का बड़ा वज़न होता है, ये बताइएगा कि जब तक ये तहरीक अवामी नोयत के मसाइल पर, 3 नुकात पर तो सही चलती रही, लेकिन हमने देखा कि उसी धरने के दौरान जो बातें, जो बयानात सामने आए, उसके बाद ये
کشیدہ صورتحال کی طرف چیزیں گئی. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو وہاں کمیٹی کے ذمہ داران ہیں, کیا ان کی ذمہ داری نہیں بنتی کہ اسٹیج آپ نے ایسے لوگوں کے حوالے کیا جنہوں نے آپ کی تحریک کے رخ کو موڑنے کی کوشش کی؟ کیا کہیں گے؟ آخر مسئلہ جو بگڑا ہے تو کوئی تو اس کی وجہ ہے, سو ہم نے اس بگاڑ کو ٹھیک کرنا ہے نا. یہ تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ خود بخود ہی دیکھے ہم ایک دوسرے کو, ہم بیٹھے ہوئے ہیں آپس میں محبت سے ہم بات کر رہے ہیں, آپ سوالات کر رہے ہیں, ہم جوابات دے رہے ہیں. خدا نہ کرے کوئی ایسی صورتحال بن جاتی ہے تو اس کا کوئی سبب ہوگا, کوئی وجہ ہوگی, پھر اس کے بعد ہم نے فوری طور پر جو ہے تو ڈنڈے تو نہیں اٹھانے, فوری طور پر تو ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ یہ بات اب دوبارہ اپنی جگہ پہ بحال ہو جائے. سو ہم اس وقت اس کوشش میں ہیں کہ بغیر کوئی سخت اقدام کے ہم باہر کے کشمیریوں کو بھی سلام کرتے ہیں, اور ان کو میں بڑے احترام کے ساتھ یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جہاں جہاں بھی ہے, اور ساری زندگی انہوں نے کشمیر کی آزادی کے لیے جو کردار ادا کیا ہے, جس طرح انہوں نے تحریک آزادی کشمیر کو سپورٹ کیا ہے, اس کی وکالت کی ہے, اور پاکستان اور کشمیری ہر جگہ جہاں جہاں بھی ہے آپس میں رابطے میں رہے ہیں, سو اس کے آج بھی ان حالات کے اوپر مثبت اثرات کے ہم ان سے توقع رکھتے ہیں. ایسی کسی بیان سے احتراز کرنا چاہیے کہ جس کے منفی اثرات مرتب ہوں, یہاں کے لوگ جو ہیں وہ صلح کی طرف جا رہے ہوں, اور کوئی ایسی بات ہو جائے کہ صلح کی طرف بڑھنے والا قدم جو ہے وہ کہیں رک جائے, تو کسی طرف سے بھی ایسے کوئی نئے اقدام کی گنجائش نہیں ہے کہ ہم صلح کی طرف بڑھتے ہوئے قدم جو ہے وہ رک جائیں یا وہ پسپا ہو جائیں. اچھا مولانا صاحب یہ بتائیں کہ ایک طرف احتجاج چل رہا ہے, اتنی تحریک بھی چل رہی ہے, لوگ جو ہیں وہ اتنا زیادہ احتجاج میں ہیں, دوسری طرف الیکشن کا بھی اعلان کر دیا گیا. پیپلز پارٹی پہلے بھی مطالبہ کر چکی ہے کہ الیکشن جو ہیں وہ ڈیلے کیے جائیں. آپ کے خیال میں یہ الیکشنز جو ہیں وہ اپنے وقت پہ ہو سکتے ہیں؟ اور دوسرا اثر جو ابھی کابینہ کے وزراء کی جانب سے بیانات آ رہے ہیں اور حکومت کی طرف سے جو نام سنجیدگی دکھائی دی جا رہی ہے, اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں یہ ساری چیزیں؟ دیکھیے, میں اب ان خاص حالات کے ماحول میں کیا ہونا چاہیے میں اس پر تو بات نہیں کر سکتا, لیکن بہرحال الیکشن اپنا ایک خاص ماحول چاہتا ہے, اور اگر وہ ماحول مہیا نہیں ہے لوگوں کو تو پھر عوام کی حقیقی رائے جو ہے سامنے نہیں آئے گی. ویسے بھی لوگ شاکی ہیں آج کل کہ جی فیصلے عوام نہیں کرتے, کہیں اور جگہ سے ہوتے ہیں, تو اگر حالات بھی خراب ہو جائیں تو پھر تو اس کے بعد جو نتائج آئیں گے لوگ کیا تبصرے کریں گے. لہٰذا یہ بات اصولی طور پر اپنی جگہ ہے کہ انتخابات اگر کشمیر میں ہونے ہیں تو انتخاب کے لیے انتخابی ماحول کا ہونا بھی لازمی بات ہے. اور میں اس میں مولانا اگر اصل میں دیکھیں, اگر ہم یہ موضوع اس پر بات کریں گے نا کہ الیکشن اب ان حالات میں ہونے چاہیے کہ نہیں ہونے چاہیے, اور تو یہ اس وقت کی صورتحال میں میں سمجھتا ہوں اہم سوال نہیں ہے. سوال یہ ہے کہ وہ ماحول پرووائڈ کرنے میں ہم کتنے کامیاب ہو رہے ہیں. جس طرح مولانا نے فرمایا, ہمیں پہلا فوکس یہ کرنا ہے کہ اگر ہم, ظاہر ہے کہ الیکشن تو شیڈول آ چکا ہے, اب آپ ماحول فراہم کر دیجئے تاکہ اس کے مطابق ہی الیکشن ہو. الیکشن تو نہیں نظر انداز کیے جا سکتے, لہٰذا یہ تو حکومت کی ذمہ داری ہے. الیکشن کمیشن کو دیکھنا چاہیے, تمام اسٹیک ہولڈرز کو دیکھنا چاہیے کہ حالات کو نارملائز کریں. جب تک یہ نارملائز نہیں ہوں گے تو پھر کیسے آپ جو ہیں وہ تمام چیزوں کو فیس کر سکیں گے. تو اس لیے سوال شروع یہاں سے ہوتا ہے کہ حالات کو ٹھیک کرنا, اس کی بہت بڑی ذمہ داری حکومت پر ہے. اور ایک پازیٹیو بات تو آپ کے سامنے آئی ہے نا, آپ لوگوں نے سوال کیا کہ بھئی بہت سی غیر ضروری باتیں کی گئیں, نعرے لگائے گئے, سب کچھ ہوا, لیکن اگر پاکستان کے فریم ورک میں رہتے ہوئے ہم لوگ بات کر رہے ہیں اور ہمیں ثالثی کا کہا جا رہا ہے, مولانا سے بات ہو رہی ہے, ہم سے ہو رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ بات چیت ہو سکتی ہے نا. تو پچھلی چیزوں پر اگر تذکرہ کرتے رہیں گے تو بات ہی ہونا بند ہو جائے گی. تو لہٰذا آگے بڑھیں اور مسئلے کو ریزالو کریں.